अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 47 तशरीहात। नज़म हमारी बरसात नज़म हम पढ़ चुके हैं। बरसात की हमने अल्फाज मानी और उसके जुमले, मरकज़ी ख़याल, ये तमाम काम कर लिए हैं। अब इसके बाद इसकी नज़म की तशरीहात हैं। चूँकि ये बंद की शक्ल में है तो बंद के हिसाब से हम इसकी तशरीह करेंगे। आप लोगों को बेटा कंपोज फॉर्म में तशरीहात दे दी गई हैं। आप उन तशरीहात को खोलें और वहाँ से आप जो है वो देखें, साथ साथ मेरे मैं पढ़ती जाती हूँ और आप साथ साथ अपनी तशरीहात खोलें और वहाँ से जो है इसको पढ़ें और समझें। तो बंद नंबर 1 इसका पढ़ते हैं। मी से बियाबा रंगे गुलिस्ता, फूलों की बरखा दोनों में यकसा, कोयल की कूकू बागों में रक्सा, जुगनू की जगमग बन में चरागा, बरसात आई बरसात आई। नज़्म की तशरीह करने से पहले हम सबसे पहले नज़्म का उन्वान लिखते हैं और फिर शायर का नाम। ये 2 हेडिंग्स जो हैं ये मस्ट हैं, ये तशरीह का पार्ट होती हैं। इसके बगैर आपको तशरीह के फुल मार्क्स नहीं मिलते। ये 1 मार्क के दोनों हेडिंग्स होती हैं। नज़्म का उन्वान है बरसात, शायर का नाम है ताजवर नजीब आबादी। उसके बाद हम तशरीह की हेडिंग देंगे। तशरीह करने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले हम शायर के बारे में 1-2 लाइन्स में लिखते हैं, 1-2 जुमले शायर के बारे में बताते हैं और उसके बाद फिर हम तशरीह पे आते हैं। तो शायर के बारे में देखते हैं क्या लिखा है। ताजवर नजीब आबादी को उर्दू अदब में नुमाया मकाम हासिल है। उन्होंने शेर व सखुन के लिए, शेर तो आपको पता है जो शेर होता है, सखुन कहते हैं बात या कलाम या कौल को, ठीक है। शेर और बात या कलाम, शेर और कलाम के लिए ऐसे मौज़ूआत का इंतखाब किया। मौज़ूआत, मौजू की जमा, टॉपिक जो होता है उसको हम मौजू कहते हैं, का इंतखाब किया जिनका ताल्लुक बराह रास्त यानी बगैर किसी रुकावट के डायरेक्ट मनाज़रे फितरत, मजहबी त्यौहार और समाजी रसूम से था। हाँ जी, अब 3 उन्होंने बताए हुए हैं टॉपिक्स के कैसे मौज़ूआत का इंतखाब किया कि जो डायरेक्ट किस चीज़ के साथ जाके मिल रहे थे, मनाज़रे फितरत, यानी अल्लाह ताला ने जो मनाजिर पैदा किए हैं दुनिया में, खूबसूरत मनाजिर पैदा किए हैं उन पर, चाहे वो पहाड़ों की सूरत में है, दरियाओं की सूरत में, दरख्तों जंगलों की सूरत में या बागों की सूरत में है। मनाजिर फितरत से मुराद दुनिया में जितने भी खूबसूरत अल्लाह ताला ने मनाजिर पैदा किए हैं वो है। और उसके बाद दूसरा टॉपिक क्या था, मजहबी त्यौहार। मुसलमानों के जो मजहबी त्यौहार हैं जैसे ईद उल फितर, ईद उल अजहा, इनके ऊपर उन्होंने लिखा। और समाजी रसूम, यानी समाज कहते हैं मुआशरे को, रसूम रस्म की जमा है, तो मुआशरे में जो रस्म और रिवाज हैं उनके मुतल्लिक उन्होंने लिखा। या जैसे अगर बरसात का मौसम आ जाता है तो उस मौसम में लोग क्या करते हैं, किस तरह से उस मौसम को गुजारते हैं, क्या क्या उनके मशगले होते हैं उस दौरान, ये तमाम बातें उन्होंने इस नज़्म में भी बरसात की बहारों की खूब अक्कासी की है। मतलब पीछे जो बताए हैं 3 टॉपिक है, उन्होंने इन मौज़ूआत पर ज़्यादातर लिखा है। तो उन्हीं में से एक बरसात भी है उन्हें टॉपिक्स में से, और उस पर उन्होंने बहुत खूबसूरत तरीके से बरसात की बहारों की अक्कासी की है जी। सेकंड, अब न्यू पैराग्राफ हम स्टार्ट करेंगे। तो हमने शायर के बारे में, उनकी शायरी के बारे में बताया कि वो किस तरह की शायरी करते हैं, एक छोटा सा पैराग्राफ लिखा। अब हम नए सिरे से एक पैराग्राफ शुरू करेंगे और उसमें हम बताएंगे कि इसमें शायर ने इस शेर में या इस बंद में क्या कहा है। इस नज़्म में शायर बरसात के मौसम को बयान करते हुए कहता है कि बरसात के मौसम में बारिश ने हर तरफ जलथल कर दी है। जलथल का मायने बेटा हमने अल्फाज मायने में भी किया था। जलथल का क्या मतलब है, पानी ही पानी, हर तरफ पानी पानी हो जाना। बारिश होने से वीराने भी बाग जैसे नजर आ रहे हैं, ठीक है। आपने जो अभी ऊपर बंद में पढ़े हैं, जो शायरी हमने जो पढ़ी है, जो अल्फाज पढ़े हैं, उसकी यहाँ अब हम तशरीह कर रहे हैं कि वीराने भी बाग जैसे नजर आ रहे हैं, हर तरफ फूल खिले हुए हैं। बरसात ने ऐसी बहारें और रौनकें लगा रखी हैं कि मालूम नहीं हो रहा कि कौन सी जगह वीरान है और कौन सी आबाद। बाग और बियाबां एक जैसे नजर आ रहे हैं, ये बरसात का करिश्मा है। यानी करिश्मा क्या होता है, एक अनोखी बात होना, कोई अनोखा काम होना,
تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ یہ برسات کا ہی کرشمہ ہے، برسات کی وجہ سے ہی یہ انوکھی بات ہوئی ہے کہ ویران اور آباد دونوں جگہیں ایک جیسی نظر آ رہی ہیں، کہ جیسے کہ شاعر کہہ رہے ہیں نا کہ می سے بیابا رنگے گلستان، کہ ویرانہ اور جو گلستان ہے یعنی باغ اور ویرانہ دونوں ایک جیسے نظر آ رہے ہیں، پھولوں کی برکھا دونوں میں یکساں۔ یہاں تک جو ہم نے یہ کر چکے ہیں اس کی تشریح۔ اب اس کے بعد آگے وہ آ رہا ہے دوسرا شعر، کوئل کی کوکو باغوں میں رقصاں، جگنوں کی جگمگ بن میں چراغاں۔ تو ہم کیا آگے دیکھتے ہیں یہاں سے، باغوں میں کوئل بھی خوشی سے ناچتے ہوئے کوکو کے گیت گا رہی ہے۔ کوکو سے مراد ہے کوئل کی آواز، کوئل جس آواز میں بولتی ہے تو اس کے گیت گا رہی ہے، اس کی آواز سب کو بہت بھلی لگ رہی ہے، بھلی اچھی پیاری۔ گلشن میں کوکو کے گیت ہیں، جبکہ دوسری طرف جنگل میں ننھے ننھے جگنو چمک رہے ہیں، ننھے ننھے یعنی چھوٹے چھوٹے جگنو چمک رہے ہیں، ان کی روشنی سے ایسا لگ رہا ہے جیسے چھوٹے چھوٹے چراغ جل رہے ہیں۔ یہ سب برسات کی بہاریں ہیں اور برسات آنے کی وجہ سے موسم میں یہ تبدیلی آئی ہے۔ بقول شاعر اب ہم یہاں پر ایک اور برسات کے متعلق جو ہے وہ تشریح کی وضاحت کے لیے ایک اور شعر ایڈ کر رہے ہیں جو کہ برسات سے ریلیونٹ ہے۔ یہ بھیگی رت، بھیگی یعنی گیلی ہوئی بھیگی ہوئی، رت موسم، یہ بھیگی رت، یہ مستانہ ہوا، برسات کا موسم، بہاروں کا سما، یہ رس بھرے جذبات کے موسم کا موسم ہوگا یہاں پہ، ٹھیک ہے، یہ رس بھرے جذبات کا موسم۔ اس میں یہاں پہ آپ کریکشن کر لیں بیٹا، بہاروں کا سما، یہ رس بھرے جذبات کا موسم۔ تو اس میں بھی اس شعر میں بھی شاعر کیا کہہ رہے ہیں کہ ہر طرف بھیگی ہوئی رت ہے، موسم ایسے بھیگا بھیگا سا ہے، ہر طرف بارش بارش ہے، مستانہ ہوا ہے یعنی مستیاں کرتی ہوئی ہوا ہے، اور برسات کا موسم ہے، ہر طرف بہاروں کا سا سما یعنی منظر ہے، اور رس بھرے جذبات یعنی جذبات جو ہیں وہ سب کے بہت ہی رس کے ساتھ بھر گئے ہیں۔ رس کیا ہوتا ہے؟ پھلوں کے اندر جو کیسے کہتے ہیں وہ ہوتا ہے جوس ہوتا ہے، جو پھلوں کے اندر سے ہم جوس نکالتے ہیں، جیسے سیب کا جوس یا مالٹے کا جوس یا کسی اور ایسے پھل کا، تو اس کو ہم رس کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جذبات بھی جو انسان کے ایسے میٹھے اور شیریں ہوئے پڑے ہیں، اور اس طرح سے ان میں سے رس نکل رہا ہے کہ جیسے کہ بہت ہی زیادہ خوشی اور بہاروں کا سما ہے۔ یہ تشریح ہم نے بیٹا پڑھ لی ہے، اس کو اب آپ نے یاد کرنا ہے۔ ڈائری آپ کی ہے لرن تشریح بند نمبر 1، فل تشریح آپ نے یاد کرنی ہے شروع سے اینڈ تک، ٹھیک ہے، تاجور نجیب آبادی سے لے کے اور آپ نے یہ اینڈ تک جو ہے بہاروں کا سما یہاں تک آپ نے یاد کرنی ہے، اور اس کو آپ کو اتارنے کی ضرورت نہیں ہے شیٹ کے اوپر، کیونکہ یہ کمپوز فارم میں آپ کو دی ہوئی ہے، تو بس آپ وہیں سے یاد کر لیں۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے اس کو ضرور اس کی ریٹن پریکٹس کرنی ہے، خاص طور پہ نظم کا عنوان، شاعر کا نام، یہ ہیڈنگز جو ہے نا یہ بچے ہمیشہ پیپر میں تشریح کرتے وقت لکھنا بھول جاتے ہیں موسٹلی اسٹوڈنٹس، تو بار بار جو ہے اس تشریح کو یاد کرنے کے بعد اس کی ریٹن پریکٹس کریں پوری فل پریزنٹیشن کے ساتھ۔ اوپر سب سے پہلے لکھیں، ہیڈنگز لکھیں، نظم کا عنوان، شاعر کا نام، اور اس کے بعد تشریح کی ہیڈنگ دیکھیں اور پوری کی پوری تشریح جو ہے اس کو لکھیں، یاد کرنے کے بعد زبانی لکھیں، اپنی کسی ٹیوشن ٹیچر کو جو جہاں بھی آپ ٹیوشن پڑھتے ہیں، یا اپنی امی کو یا اپنی باجی کو، کسی کو بھی آپ یاد کر کے اور لکھ کے چیک کروائیں، پہلے زبانی سنائیں اس کے بعد لکھیں اور چیک کروائیں۔ اور لکھنے کے لیے آپ کو جو ہے پہلے مشکل الفاظ کی پریکٹس کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ مشکل الفاظ اس میں جو آپ نے املا کی پریکٹس کرنی ہے وہ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے تو شاعر کا نام لکھنا آنا چاہیے، تاجور نجیب آبادی، ٹھیک ہے، نمایاں، نمایاں کا لفظ جو ہے اس کی پریکٹس کر لیں، شعر و سخن، موضوعات، انتخاب، براہ راست، مناظر فطرت، مذہبی تہوار، سماجی رسوم، عکاسی۔ فرسٹ پیراگراف میں کافی مشکل لفظ ہیں، آپ ان کی ریٹن پریکٹس کریں، املا اپنی باجی سے یا امی سے کہیں کہ آپ کو اس کی املا کروا دیں۔ اس کے بعد آگے اگلے پیراگراف میں دیکھتے ہیں، جل تھل کو لکھنے کی پریکٹس کر لیں، ویرانے، بہاریں، رونقیں، بیابا، کرشمہ، بھلی، گلشن، ننھے ننھے جگنو،
रोशनी, चराग और तब्दीली। और उसके बाद जो एंड वाला शेर है, इसकी तो पूरे शेर की आपने बार बार इसको लिखें, बार बार लिखें। याद करने के बाद इसमें भीगी रुत, मस्ताना हवा, बहारों का समा, रस भरे और जज्बात, ये थोड़े से मुश्किल लफ्ज़ हैं इसके अंदर। आपने बार बार पूरे शेर को लिखने की प्रैक्टिस करनी है। याद करने के बाद इसकी रिटन प्रैक्टिस बेटा बहुत ज़रूरी है, और एक टाइम लिमिट के दरमियान आप इसको लिख कर देखें तो ज़्यादा अच्छी बात है। ये नहीं कि आप 1 घंटा पूरा जो है वो इसको लेके ही बैठे रहें। कम से कम 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर आप पूरी तशरीह जो है इसकी रिटर्न प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए कि आपने 15 मिनट में या 20 मिनट में पूरी तशरीह लिखकर चेक करवानी है। ठीक है, लेक्चर नंबर 47, तशरीह बंद नंबर 1, नज़्म बरसात, लर्न फुल तशरीह बंद नंबर 1। पूरी तशरीह आपने याद करनी है। आगे जाके हम नेक्स्ट लेक्चर में तशरीह नंबर 2 और फिर नेक्स्ट में तशरीह नंबर 3 करेंगे। तो फिर उसके बाद देखेंगे कि आपको रेपिटेशन के लिए भी ये लर्निंग दी जाएगी इंशाल्लाह। ज़रूर बार बार आपको लर्निंग के लिए दी जाएगी तो आपको अच्छी तरह से याद हो जाएगी। परेशान नहीं होना, जितनी याद होती है आसानी से याद करें और उसको लिख लिख कर देखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।